वीडियो में आप सीखेंगे सूरतुल बकरा की आयत 37 था 39 से सीखने के सबब तौबा का दरवाजा खुल गया, जिंदगी का इम्तिहान, इनकार का अंजाम। वीडियो मुकम्मल देखिए। आइए शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन कराम, आज हम कुरान मजीद की सूरतुल बकरा की 3 आयत 37, 38 और 39 पर बात करेंगे। ये आयत हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा, अल्लाह की रहमत और इंसान के लिए जमीन पर जिंदगी के मकसद को बयान करती हैं। ये वाकया सिर्फ एक किस्सा नहीं बल्कि हम सब के लिए सबक है। आइए नरमी से दिल के सुकून के साथ इन मुबारक आयात को पढ़ते हैं और इनसे सबक हासिल करते हैं। हिस्सा अव्वल, तौबा का दरवाजा खुल गया। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फतलक्का आदम मिन रब्बिही कलिमातिन फताबा अलैहि इन्नहु हुवत-तव्वाबुर रहीम। फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम को उसके रब ने चंद कलिमात सिखाए तो अल्लाह ने उसकी तौबा कबूल फरमा ली। बेशक वही है जो बार बार तौबा कबूल करने वाला, बहुत रहम वाला है। तफसीर। नाज़रीन कराम, ये वो लम्हा है जब इंसान ने अपनी पहली गलती को पहचाना। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से खता हुई लेकिन वो जिद पर नहीं डटे। उन्होंने अपने रब के हुजूर झुककर माफी मांगी। अल्लाह ने खुद उन्हें तौबा के अल्फाज सिखाए। वो अल्फाज क्या हैं? आइए कुरान में देखते हैं। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल खासिरीन। आए हमारे रब, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया। अगर तू हमें न बख्शे और हम पर रहम न करे तो हम नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे। ये दुआ हर मोमिन के दिल में होनी चाहिए। जब इंसान अपने रब से माफी मांगता है तो अल्लाह का दरवाजा खुल जाता है, क्योंकि अल्लाह तो वो है जो खुद बंदे को माफी मांगना सिखाता है। यहाँ एक बात याद रखें, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से गुनाह हुआ मगर इनकार नहीं किया। शैतान से भी गुनाह हुआ मगर उसने जिद की। यही फर्क इंसान और शैतान में है। इंसान झुक जाए तो अल्लाह उसे बुलंद कर देता है, शैतान अकड़ जाए तो वो हमेशा के लिए गिर जाता है। यह है इंसान का पहला सबक। जब लग़ज़श हो तो फौरन पलट आओ। अल्लाह नाराज नहीं रहता बल्कि तौबा करने वाले को अपने करीब कर लेता है। इसलिए अल्लाह ने अपने आप को अत-तव्वाबुर रहीम फरमाया, यानी बार बार तौबा कबूल करने वाला और बेहद मेहरबान। अल्लाह ने हमें ये दिखाया कि गुनाह के बाद दरवाजा बंद नहीं होता बल्कि यही वो मौका होता है जब बंदा अपने रब को सबसे करीब पाता है। हिस्सा 2, आजमाइश के लिए जमीन पर भेजना। आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल्ना हबितू मिन्हा जमीआ फ़इम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन फ़मन तबिअ हुदाया फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। हमने फरमाया, तुम सब यहाँ से नीचे उतर जाओ, फिर अगर मेरी तरफ से तुम्हारे पास हिदायत आए तो जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा उस पर न कोई खौफ होगा और न वो गमगीन होंगे। तफसीर। नाज़रीन कराम, ये आयत जमीन पर जिंदगी की बुनियाद रखती है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद के लिए ये ऐलान था कि अब तुम जमीन पर रहोगे
لیکن یہ جلاوطنی سزا نہیں، ایک امتحان ہے۔ اللہ نے فرمایا میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گا، میری ہدایت تم تک آئے گی، یعنی قرآن آئے گا، انبیاء آئیں گے، وحی آئے گی، یہ سب انسان کو یاد دلاتے رہیں گے کہ اس کا اصل گھر جنت ہے۔ یہ پیغام محبت اور امید کا ہے۔ اللہ نے انسان کو گناہ کے بعد بھی رد نہیں کیا بلکہ اس کی رہنمائی کا وعدہ کیا، یہی اللہ کی شان ہے۔ رب جب ناراض ہوتا ہے تب بھی راستہ دکھاتا ہے۔ اور سنو کیسا حسین وعدہ ہے، جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا اس پر نہ خوف ہوگا نہ غم، یعنی دنیا کے طوفانوں میں بھی دل مطمئن رہے گا اور آخرت میں بھی امن نصیب ہوگا۔ حصہ سوم، انکار کا انجام۔ آئیے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون۔ اور جن لوگوں نے انکار کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا وہی لوگ دوزخ والے ہیں، وہ ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ تفسیر۔ ناظرین کرام، یہ آیت انجام انکار بیان کرتی ہے۔ اللہ کی بات، ہدایت اور وحی یہ سب انسان کو بچانے کے لیے ہے، لیکن جو لوگ ان سے منہ موڑ لے ان کے لیے انجام سخت ہے۔ یہاں رحمت اور عدل دونوں کا توازن نظر آتا ہے۔ جو پلٹ آئے اس کے لیے مغفرت ہے اور جو ضد پر قائم رہے اس کے لیے سزا۔ اللہ نے ہمیں اختیار دیا راستہ خود چننے کا، ہدایت بھیج دی، کتاب دے دی، پیغمبر بھیج دیے، اب فیصلہ بندے کے ہاتھ میں ہے۔ تو یہ تین آیات ہمیں ایک مکمل سبق دیتی ہیں۔ اللہ کی رحمت ہمیشہ انسان کے قریب ہے، لیکن کامیابی صرف ان کے لیے ہے جو ہدایت کو اپناتے ہیں۔ خلاصہ اور پیغام دل۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، اللہ ہمیں بتاتا ہے کہ انسان کا سفر جنت سے زمین تک آیا، لیکن راستہ اب بھی جنت کی طرف ہی جاتا ہے۔ توبہ سے، ہدایت سے، اطاعت سے انسان واپس اپنے اصل گھر پہنچ سکتا ہے۔ اگر گناہ ہو جائے تو یاد رکھو حضرت آدم علیہ السلام نے بھی خطا کی مگر وہ رو پڑے، اللہ نے معاف کیا۔ تو تم بھی اگر روتے ہوئے پلٹو گے اللہ ضرور معاف کرے گا۔ آئیے آخر میں دعا کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہمیں حضرت آدم علیہ السلام کی طرح توبہ کرنے والا دل عطا فرما، ہمیں اپنی ہدایت کی پیروی کی توفیق دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو ڈھانپ لے اور ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن پر نہ خوف ہوگا نہ غم۔ اے اللہ، جب ہم بھٹک جائیں تو ہمیں اپنی طرف واپس بلا لینا، ہماری زندگی کو نور ہدایت سے بھر دے اور آخرت میں ہمیں اپنے مقرب بندوں میں شامل فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو قرآن کے پیغام کو آگے بڑھانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹس میں لکھیں اے اللہ ہمیں بھی سچی توبہ نصیب فرما۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔